जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नाइम है और मैं एक सर्टिफाइड एंटी मनी लॉन्ड्रिंग स्पेशलिस्ट हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है। क्योंकि हम इस सीरीज़ में एमएल कंप्लायंस को सीख रहे हैं तो हमें एंटी मनी लॉन्ड्रिंग से पहले ये पता होना चाहिए मनी लॉन्ड्रिंग क्या है। मनी लॉन्ड्रिंग एक ऐसा अमल है जिसमें गैर कानूनी तरीके से कमाई गई रकम को कानूनी शो किया जाता है, या एक ऐसा प्रोसेस जिसमें इलीगल सोर्सेज से या किसी क्राइम से कमाई गई रकम को लीगल शो किया जाता है। मिसाल के तौर पे कोई मंशियात फरोश है या कोई ड्रग डीलर है जिसने अपनी कमाई ड्रग से या इसकी डीलिंग से कमाई है, तो अब उसके बाद क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सरमाया है तो वो कहीं पे उसने इन्वेस्ट करने के लिए या अपनी लाइफ पे ख़र्च करने के लिए उसने इसे लॉन्डर करना है। तो वो अपनी इस गैर कानूनी रकम को इस तरह शो करेगा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को या गवर्नमेंट को जैसे कि वो लीगल ज़राए से कमाई गई हो। अब यहाँ सवाल ये बनता है कि जो इलीगल तरीके से कमाई की रकम है उसे लीगल शो ही क्यों कराना है। तो उसके लिए उसकी वजह ये होती है कि बेसिक पर्पस जो इस रकम का होता है, जो लोग क्राइम कर रहे हैं, जिन्होंने करप्शन की है या ड्रग ट्रैफिकिंग की है या इस तरह का कोई और फाइनेंशियल क्राइम किया है, तो उसका मकसद यही है कि वो बहुत ज़्यादा रकम स्पेंड करना चाहते हैं एक लेविश लाइफस्टाइल के लिए या एक लग्जरियस लाइफस्टाइल के लिए। तो उसके लिए उन्हें काफ़ी ज़्यादा रकम स्पेंड करनी है। अब जब आप बहुत ज़्यादा रकम स्पेंड करते हैं, कोई रियल स्टेट प्रॉपर्टी आप ख़रीदेंगे, आप कोई यार्ड ख़रीदेंगे या कोई भी चीज़ जो एक्सपेंसिव होगी आप ख़रीदेंगे, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं करोड़ों या अरबों की या मिलियंस ऑफ डॉलर की। हम लाखों डॉलर या सिर्फ हंड्रेड ऑफ थाउजेंड डॉलर्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम मिलियंस ऑफ डॉलर्स की बात कर रहे हैं। तो जब इतनी बड़ी रकम होगी तो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज या गवर्नमेंट या जिस इदारे से आप ले रहे हैं वो, क्योंकि वो सब रेगुलेटेड हैं, वो आपसे सोर्स ऑफ इनकम पूछेंगे। तो जो क्रिमिनल्स हैं वो जब कोई इस तरह की स्पेंडिंग करना चाह रहे होते हैं तो उन्हें लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को या मुतलका इदारे को दिखाना होता है कि उनका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। अब जाहिर सी बात है वो ये तो बता नहीं सकते कि उन्होंने कोई क्राइम किया और वहाँ से पैसे कमाए, तो उसके लिए वो एक प्रोसेस क्रिएट करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग का, ताकि वो अपने सोर्सेज को लीगल शो करें। अब इसकी एक और मिसाल देखें, जैसे एक फॉर एग्जांपल एक बंदे ने अब इलीगल ज़राए से पैसा कमाया है, अब वो एक रेस्टोरेंट शुरू कर लेता है। अब रेस्टोरेंट की कमाई हो सकता है 10,000 पर मंथ हो, पर डे हो, लेकिन वो शो करेगा, बैंक में जमा करवा रहा होगा, उसने अपना बैंक में अकाउंट खुलवा लिया, बिजनेस अकाउंट खुलवा लेगा और बैंक को बताएगा कि मेरे रेस्टोरेंट से रोज़ का 1 लाख की आमदन है। जो बाकी 90,000 है वो जो जमा करवा रहा होगा बैंक में, वो उसके इलीगल मनी होगी, लेकिन वो इस प्रोसेस से उसे लीगल शो कर रहा है ताकि वो बैंक से हो जाए और उसके बाद अगर उससे कल को वो कहीं स्पेंडिंग करे तो वो बता सके कि ये उसने अपने रेस्टोरेंट से कमाई है, हालांकि ये रकम उसने किसी और प्रोसेस से, किसी और क्रिमिनल एक्टिविटी से या गैर कानूनी तरीके से उसने कमाई होगी। तो इस प्रोसेस को मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं और ये उसकी वजह है जिस वजह से क्रिमिनल्स मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग की डिफरेंट स्टेजेस को। मनी लॉन्ड्रिंग की 3 स्टेजेस हैं, जिनमें सबसे पहले प्लेसमेंट, उसके बाद लेयरिंग और थर्ड वन इंटीग्रेशन है। प्लेसमेंट फर्स्ट स्टेज ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग है, जिसमें गैर कानूनी तरीके से कमाई गई रकम को कानूनी शो करने के लिए बैंकिंग या किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को इंट्रोड्यूस कराया जाता है। प्लेसमेंट जैसा कि नाम से ज़्यादा प्लेस करना, और इसमें जो कैश होता है जो किसी भी क्रिमिनल एक्टिविटी से आता है उसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में डिपॉजिट करना। अब वो कैश की सूरत में बैंक में डिपॉजिट करना भी हो सकता है, या इसके अलावा किसी और इन्वेस्टमेंट में या किसी गवर्नमेंट की स्कीम में कोई प्राइज बॉन्ड ख़रीद लेना, या इसी तरह की कोई और, या मनी ऑर्डर ख़रीद लेना, या कोई और टिकट्स वगैरह ख़रीद लेना डिफरेंट गवर्नमेंट्स जो इशू करती हैं, तो या इसी तरह का कोई और लेटर वगैरह या सर्टिफिकेट्स ख़रीद लेना, ये सारे प्लेसमेंट के ज़ुमरे में आएंगे अगर वो रकम गैर कानूनी है। तो ये फर्स्ट स्टेज ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग है। इस फर्स्ट स्टेज ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग में क्रिमिनल्स को पकड़ना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि आप उस वक्त सोर्स ऑफ फंड उनसे पूछ सकते हैं जो कंप्लायंस ऑफिसर होते हैं। तो इसमें चांसेस ज़्यादा होते हैं क्रिमिनल्स के पकड़े जाने के, अगर उन्होंने अपनी तैयारी सही तरह से ना की हो या उनका सोर्स ऑफ इनकम ज़्यादा क्लियर ना हो। तो यहाँ पे पकड़ना ज़्यादा आसान है निस्बतन सेकंड या थर्ड स्टेज के। सेकंड स्टेज जो है लेयरिंग, उसमें जब एक अकाउंट में डिपॉजिट हो जाएंगे, हम मिसाल लेते हैं कि अगर कैश बैंक में डिपॉजिट कर दिया, जैसे हमने रेस्टोरेंट की मिसाल दी थी, तो उसके बाद ये क्रिमिनल्स उस बैंक से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं, फिर दूसरे से तीसरे में करते हैं, ताकि या फिर डिफरेंट अकाउंट्स में ट्रांसफ़र करते हैं ताकि वो एक लेयर क्रिएट हो जाए और जो एजेंसीज़ हैं या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज या कंप्लायंस ऑफिसर्स वो इसे डिटेक्ट ना कर पाएँ।
وہ اس کا سورس نہ دیکھ پائیں، اتنی زیادہ بار اسے لیئر کر دیا جائے کہ وہ ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں جائیں اور دوسرے سے تیسرے میں جائیں تو انہیں پتہ نہ چل سکے، اور فائنل اگر وہ پہنچ بھی جائیں تو وہاں پہ انہیں پتہ چلے جی یہ ریسٹورنٹ سے آئے ہیں۔ تو یہ ایک لیئرنگ کا پروسیس ہے، یہ سیکنڈ سٹیج آف منی لانڈرنگ ہے، جہاں پہ بہت زیادہ کمپلیکس ہو جاتا ہے منی لانڈرنگ کو ڈیٹیکٹ کرنا۔ اب تھرڈ سٹیج آف منی لانڈرنگ انٹیگریشن ہے، جہاں پہ جو لیئرنگ کے بعد، کیونکہ اب لیئرنگ ہو چکی ہے، اب آلموسٹ لانڈر ہو چکا ہے پیسہ، تو اب فائنل اکاؤنٹ میں آ گیا ہے جہاں پہ منی لانڈررز نے اپنا وہ پیسہ یوز کرنا ہے اپنی لگزوریس لائف سٹائل کے لیے، کوئی ریئل اسٹیٹ پراپرٹی خریدنے کے لیے یا کچھ بھی اسپینڈنگ کے لیے، تو وہ انٹیگریٹ کرتے ہیں اسے اکانومی میں۔ اس انٹیگریشن کو وہ تھرڈ سٹیج آف منی لانڈرنگ ہے، اور وہاں پہ منی لانڈرنگ کو ڈیٹیکٹ کرنا آلموسٹ امپاسبل ہے، بالکل امپاسبل نہیں ہے، بعض کیسز میں ریکور ہو جاتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے چیزوں کا، لیکن بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے نسبتاً پلیسمنٹ یا لیئرنگ کے۔ تو یہ تین سٹیجز آف منی لانڈرنگ ہیں۔ اب آخر میں ہم ڈسکس کرتے ہیں منی لانڈرنگ کے کنسیکوینسز یا اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے منی لانڈرنگ کے اگر کوئی گورنمنٹ الاؤ کر رہی ہے یا گورنمنٹ نے اگر رولز اینڈ ریگولیشن پراپر نہیں فالو کر رہی تو اس کے اوپر انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کی طرف سے سینکشن لگتی ہیں، جس میں FATF سب سے ٹاپ پہ ہے، اور اس کے علاوہ کنٹریز یا ڈفرینٹ کنٹریز کی اپنی آرگنائزیشن ہیں، ریجنل آرگنائزیشن، وہ بھی انہیں اپنی سینکشن لسٹ میں ڈالتی ہیں، جس سے اس کنٹری کا باقی کنٹریز کے ساتھ ڈیلنگ کرنا یا کاروبار کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کنٹری کا سٹیٹس بھی دنیا میں زیادہ بہتر تصور نہیں کیا جاتا، اور انویسٹر بھی وہاں پہ کم آتے ہیں منی لانڈرنگ کی وجہ سے، کیونکہ انہیں بزنس اپنا سیٹ اپ کرنے میں کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، اور وہ باہر کی دنیا کے ساتھ، فارن کنٹریز کے ساتھ زیادہ بہتر طرح سے ڈیل نہیں کر سکتے، اپنے بینکنگ معاملات میں انہیں کافی پیچیدگیاں ہوتی ہیں، جس وجہ سے وہ زیادہ سرمایہ یہاں پہ لے کر نہیں آتے اس کنٹری میں۔ تو اس لیے اگر کوئی کنٹری واچ لسٹ میں آ جائے، جسے ہم گرے لسٹ بھی کہتے ہیں، یا بلیک لسٹ میں آ جائے، تو یہ کافی زیادہ پریشان کن بات ہوتی ہے اس کنٹری کے لیے، اور اس کی بیسک وجہ یا تو اینٹی منی لانڈرنگ کے پراپر لاز اور ریگولیشن نہیں ہوتے اس کنٹری میں، یا پھر ٹیررسٹ فائنانسنگ ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے سوشل کانسیکوینسز بھی ہوتے ہیں، جس میں ٹاپ آف دی لسٹ کرائم میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے اس کنٹری میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کرمنلز کیونکہ وہ منی لانڈرنگ کر پا رہے ہیں اور وہ اپنا پیسہ لگزوریس لائف سٹائل کو افورڈ کر پا رہے ہیں، تو انہیں انکریجمنٹ ہوتی ہے کہ یہاں پہ ماحول سازگار ہے ان کے کرائم کے لیے، تو اس کی طرف دیکھ کر باقی لوگ بھی جرائم کی طرف زیادہ انکریج ہوتے ہیں، اور زیادہ اٹریکٹ کرتا ہے انہیں جرائم، اور وہ اس لیے کرائمز میں بہت زیادہ کرائم ریٹ میں اضافہ ہوتا ہے اس کنٹری میں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کرپشن میں بھی اضافہ ہوگا، ڈفرینٹ جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز میں، اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ آرگنائزیشنز یا انسٹیٹیوشن جو گورنمنٹ کے ہوتے ہیں، ان کے کرپٹ ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں اگر منی لانڈرنگ وہاں پہ پریویل کر جائے اس سوسائٹی میں۔ اس کے علاوہ مارکیٹ میں کمپٹیشن نہیں رہتا، اور مارکیٹ کو کافی زیادہ نقصان پہنچتا ہے۔ مثال کے طور پہ جو ہم نے ریسٹورنٹ کی مثال لی، اگر ریسٹورنٹ سے اس بندے کو ایک منی لانڈرر، اس کا مقصد ہی منی لانڈرنگ کرنا ہے، اور اگر اسے ریسٹورنٹ سے کچھ بھی پروفٹ نہیں آ رہا تو وہ پھر بھی اس ریسٹورنٹ کو چلائے گا، صرف اس وجہ سے کہ اس کا پیسہ جو ہے وہ لانڈر ہو رہا ہو، اور اگر اس دوران اگر وہ کچھ پیسہ لوز بھی کر لیتا ہے 20% 10%، تو اسے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اس وجہ سے جو اس کے ساتھ باقی کمپیٹیٹرز ہوں گے ریسٹورنٹ کے یا کسی بھی اور بزنس کے، ان کے لیے کافی زیادہ مشکل پیش آئے گی، کیونکہ وہ لیجٹمیٹ بزنس کر رہے ہیں تو ان کا پروفٹ بہت زیادہ کم ہوگا اور وہ کمپیٹ نہیں کر سکیں گے، اور مارکیٹ میں وہ ایک کمپٹیشن کی فضا جو ہے وہ متاثر ہوگی، اور اس وجہ سے کاروبار کو اور اوورآل کنٹری کی اکانومی کو لاس ہوگا۔ اور اگر بینکس یا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز اس چیز کو فالو نہیں کرتے، منی لانڈرنگ کے رولز کو فالو نہیں کریں گے، تو اس میں بینک کا کافی زیادہ لاس ہوتا ہے، اس میں بینک کے لائسنس جا سکتے ہیں، یا جو ڈفرینٹ کمپلائنس ڈپارٹمنٹ اور اس کے علاوہ ڈائریکٹر اور UBOs ہیں اس کمپنی کے یا اس بینک کے یا اس فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے، تو ان کے اوپر بھاری جرمانے بھی عائد ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا لائسنس کینسل ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں سزائیں بھی ہو سکتی ہیں، جس میں امپریزنمنٹ بھی شامل ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے اینٹی منی لانڈرنگ کو اور اس کے کیا فوائد ہوتے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن سے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔